अच्छा, ये एक और ग़ज़ल है, इसके आपको कुछ अशआर सुनाता हूँ। आप मुझको छोड़कर मेरे हवाले कीजिए, आप मुझको छोड़कर मेरे हवाले कीजिए, मेरे अंदर के सफ़र की कुंजियाँ दे दीजिए। मैं ज़िंदगी में ऐसे बहुत से लोगों को जानता हूँ जो अंदर के सफ़र पर जा सकते थे, लेकिन जिसको आप पीयर प्रेशर बोलते हैं ना, उसने उनको जाने नहीं दिया। उनके नज़दीक मुआशरा क्या कह रहा था, वालिद साहब क्या कह रहे थे, बेगम क्या कह रही थी, भाई क्या कह रहा था, इतना अहम था कि वो अपनी ज़ात को मुआशरे के चंगुल से छुड़वा नहीं सके और अंदर का सफ़र शुरू नहीं कर सके। ये शेर उसके ऊपर है कि आप मुझको छोड़कर मेरे हवाले कीजिए, ये मेरी ज़ात है ना, इसका मुख्तार मैं हूँ। मैंने अपनी कब्र में जाना है और अपनी कब्र में जाकर अल्लाह को जवाब देना है। मैं ये आपकी गिरफ्त में नहीं छोड़ सकता। आप मुझको छोड़कर मेरे हवाले कीजिए, छोड़ दें मुझे। मुझे मेरे हवाले करें। मेरी ज़ात को फ़ैसला अब मैं करूँगा। मेरे अंदर के सफ़र की कुंजियाँ दे दीजिए। अंदर के सफ़र को, अपने कल्ब को खोलने के लिए जो कुंजी है, वो मुझे वापस करें। मेरी ज़ात की कुंजी मैं किसी के शख़्स के हाथ में नहीं दे सकता। बहुत सी ख़वातीन ऐसी हैं, जो कहती हैं कि जी हम ज़िंदगी में ये चाहते हैं, ये चाहते हैं, ये चाहते हैं, लेकिन हमारे घर का माहौल ऐसा है, वालिद साहब या मियाँ इजाज़त नहीं दे रहे। वो अपनी ज़ात का जो सफ़र करना चाहती हैं, एक ख़ातून है, वो कह रही है जी मैं पर्दा करना चाहती हूँ, मेरे मियाँ को पसंद नहीं है। ज़ात के सफ़र की कुंजी किसके हाथ में है? मियाँ के हाथ में। मैं ऐसे मर्दों को जानता हूँ जो कहते हैं जी बेगम ने घर के अंदर ये एक लाइफ़स्टाइल बना लिया हुआ है। मैं सॉरी इससे कट के फ़ैसला नहीं कर सकता। ये एक बुनियादी चीज़ है जो आपको करनी पड़ेगी। अपनी ज़ात कहना ही पड़ेगा दूसरे को कि तुम मेरे लिए बहुत प्यारे हो, लेकिन इतने प्यारे नहीं हो कि मैं अपनी ज़ात तुम्हें थमा दूँ, अपने अंदर के सफ़र की कुंजियाँ तुम्हें दे दूँ कि तुम खोलोगे तो खुलेगा, तुम बंद रखोगे तो बंद ही रहेगा। तो मेरा एक और शेर है, वो मुझे याद आ रहा है, वो है कि अ, दिल में और घर में सभी कुछ है खुला तेरे लिए, कुछ नेहा खाने हैं उनमें नहीं जाओ, छोड़ो। कि यार सारा कुछ तुम्हारे लिए है, लेकिन कुछ कल्ब के नेहा खाने हैं वो मेरे लिए हैं, वो मेरी ज़ात के अपने हैं। उनमें तो माँ-बाप, बहन-भाई, बीवी-बच्चे किसी का हक नहीं होना चाहिए। तो एक ज़ात का सफ़र होना चाहिए और उसकी कुंजियाँ आपके अपने हाथ में होनी चाहिए। मैं पलट कर आऊँ या ऐसा ना हो, ये छोड़िए। मैं पलट कर आऊँ या ऐसा ना हो ये छोड़िए, पर चला जाऊँगा हाँ, इतनी कसम ले लीजिए। अब इसका एक सादा शेर तो ये भी हो सकता है कि जी मैंने चले जाना है, फिर मुकद्दर मुझे वापस लाए तो लाए, ना लाए तो ना लाए, मैं एक दफ़ा चला जाऊँगा। एक दफ़ा तुम्हारे कहने पे तुम्हें छोड़ दूँगा, उसके बाद मेरा कुछ ना बना और मैं तुम्हारे पास वापस आ गया, कुछ कह नहीं सकता। देखिए, अगर आप इसको पिछले शेर से रिलेट करें तो ये कहता है कि मैं चला जाऊँगा, अंदर के सफ़र की कुंजियाँ ले ही लूँगा। फिर हो सकता है मैं अंदर के उस सफ़र की कुंजियों से जब अंदर को खोल लूँ और अंदर को तस्ख़ीर कर लूँ, तो पलट के तुम्हारे पास ही आऊँ। और ये भी हो सकता है कि मैं आगे के सफ़रों पे कहीं निकल जाऊँ, लेकिन मैं एक दफ़ा जाऊँगा ज़रूर। मैंने एक दफ़ा अपनी ज़ात का अंदर का सफ़र करना ज़रूर है, फिर वो अंदर का सफ़र मुझे यहीं वापस लेकर आए या मुझे कहीं और ले जाए, मुझे नहीं पता। मसलन आप रिलिजन की मिसाल ले लें, एक शख़्स हिंदू है, वो सिद्ध के दिल से ये फ़ैसला करता है कि मैं ट्रुथ को ढूँढूँगा। हो सकता है उसको उसके दिमाग में क्या होगा कि हो सकता है सारा ट्रुथ ढूँढने के बाद मैं यहीं वापस आ जाऊँ और हिंदू ही रहूँ। हो सकता है मैं मज़हब बदल लूँ। जब आपने सच्चा मुसाफ़िर बन के निकलना है ना, तो आपको ये कहना ही पड़ेगा कि मुझे नहीं पता, मैं वापस आऊँगा या नहीं आऊँगा, लेकिन एक दफ़ा जाऊँगा ज़रूर। एक दफ़ा सफ़र का आगाज़ ज़रूर करूँगा। ये अंदर के सफ़र की कुंजियाँ दूसरे से लें और अंदर के सफ़र पे जाएँ इस फ़ियर से बेनियाज़ होके कि वापस पहुँचेंगे या कहीं आगे निकल जाएँगे। हम तुम्हारे साथ भी खामोश थे और बाद भी। हम तुम्हारे साथ भी खामोश थे और बाद भी हमको अपने रोग से हम एक जैसा ही जिए। कुछ लोगों को ये महसूस होता है कि हम दूसरों के दुखों की वजह से, दूसरों के ज़ात के फ़ैसलों की वजह से हम किसी सिचुएशन में फँस गए। अच्छा, मेरे साथ ऐसा नहीं है। मेरी ज़ात का एक सफ़र है, मेरे अपने रोग हैं, मेरे अपने गम हैं, मेरी अपनी तकलीफ़ें हैं। मेरी ज़िंदगी में आने वाले लोगों ने अगर मुझे कोई गम दिया, लाइफ़ की जर्नी का हिस्सा था, ठीक है। खुशी मिली, ठीक है।
ان کو چھوڑ کے آگے بڑھے، کوئی خوشی ملی ٹھیک ہے، کوئی غم ملا ٹھیک ہے۔ آدمی کو اس قابل ہونا چاہیے کہ اس کی ذات کا جو اندر کا سفر ہو اس میں اس کے لیے کافی ہو جائے، اس کے اپنے روگ ہوں، اس کے اپنے غم ہوں، اس کی اپنی تکلیف ہو، ایگزسٹینشل پین بھی تو ہونی چاہیے نا ایک آدمی کی ذات میں۔ کیا واقعات سے غم لینا، کیا انسانوں سے غم لینا، اس سے بلند ہو کے سوچیے۔ دوسروں کو یہ بات بتا دیں کہ ہم تمہارے ساتھ بھی خاموش تھے اور بعد بھی ہم کو اپنے روگ تھے، ہم ایک جیسا ہی جیے۔ اب مسیحائی کے دعوے دار سارے چھٹ چکے ہیں، آج اپنے زخم اپنے ہاتھ سے ہی سیجیے۔ دنیا میں آپ کو بہت سے مسیحا ملتے ہیں جو دعویٰ کرتے ہیں میں تمہارا ساتھ دوں گا، میں تکلیف میں تمہارا ساتھ کروں گا۔ وہ کیا غالب کا شعر، کیا کیا خضر نے سکندر سے۔ تو ایک وقت ایسا آنا چاہیے جس پہ آپ کو خود احساس ہو کہ یہ جتنے دعوے دار ہیں نا مسیحائی کے، یہ جتنے لوگ ہیں جو ان سے کچھ نہیں ملنا، آپ کو اپنی ذات کے زخم خود ہی سینے۔ پہلے یہ بڑا تکلیف دہ لگتا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ یار اتنے لوگوں نے دعویٰ دیا ساتھ دینے کا، کسی نے ساتھ نہیں دیا، سارے مسیحائی کے دعوے دار ختم ہو گئے، آخر میں اپنے زخم سینے کے لیے اکیلا ہی رہ گیا۔ یہ بڑی پینفل بات لگتی ہے، لیکن بھائی یہ پینفل نہیں ہے، یہ ایک بہت بڑی ریئلائزیشن ہے، سیلف ریئلائزیشن کا مومنٹ ہے، جس میں آپ کو یہ ریئلائز ہوتا ہے کہ یہ سارے جو آپ نے ناخدا بنائے ہوئے تھے ان میں سے خدا کوئی نہیں تھا۔ آپ نے اپنی ذات کا معاملہ خود ہی طے کرنا ہے اللہ کی دی ہوئی ہمت کی بنیاد پر۔ تو یہاں سے جب آپ اپنے زخم خود سینے کے قابل ہوتے ہیں نا، تو آپ زندگی کو فیس کرنے کے قابل ہوتے ہیں، زندگی کی مشکلات کو فیس کرنے کے قابل ہوتے ہیں۔ چلیں ایک آخری شعر اور سنا دیتا ہے۔ ایک دن جس کو نماز عشق حاصل ہو گئی، میری ساری عمر اس انسان کو دے دیجیے۔ پتہ نہیں باقی لوگوں سے میں نے کبھی یہ سوال پوچھا نہیں، اس لیے مجھے اندازہ نہیں ہے، لیکن مجھے اپنی زندگی کی نا کچھ نمازیں بڑی واضح یاد ہیں جو حضوری کی کیفیت ان نمازوں میں تھی، جو ندامت کی کیفیت ان نمازوں میں تھی، جو سرشاری کی کیفیت ان نمازوں میں تھی، مطلب مختلف نمازوں میں۔ مجھے ندامت کی ایک نماز یاد ہے جو لمبی تھی اور میرا گریبان تک بھی گیا۔ مجھے سرشاری کی ایک نماز یاد ہے، مطلب میں ایونٹس کے ساتھ ڈیٹوں کے ساتھ بتا سکتا ہوں کہ یار ہاں یہ فلاں سال کا فلاں مہینہ تھا، شاید ایگزیکٹ ڈیٹ نہ بھی یاد ہو، جب مجھے اس چیز کی ندامت میں رویا۔ جب یہ نماز میں نے پڑھی تھی تو مجھے حضوری محسوس ہوئی تھی، جب یہ نماز پڑھی تھی تو مجھے رحمت اور بلیسنگ محسوس ہوئی تھی، سرشاری کی ایک کیفیت تھی۔ یہ پڑھی تھی تو شکر کی ایک کیفیت تھی۔ لاکھ کوشش کریں وہ خشوع حاصل نہیں ہوتا۔ خضوع آپ کر بھی لیں، خضوع بیسیکلی جو ہم نماز کا اہتمام کرتے ہیں ظاہری اس کو کہتے ہیں، خشوع وہ ہے جو قلب میں ہے۔ تو خضوع کا انتظام تو ہم بہت کر لیتے ہیں، لیکن خشوع کا آپ لاکھ کوشش کریں، وہ جو اللہ کی دین کچھ نمازیں آپ کو حاصل ہوتی ہیں نا، جس میں واقعی آپ احسان کی کیفیت محسوس کر رہے ہوتے ہیں کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں، وہ ایک نماز زندگی بھر کی نمازوں پہ حاوی ہوتی ہے، بھاری ہوتی ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جس نے ایک وہ نماز پڑھ لی تو وہ کہہ جی میں نے تو وہ نماز پڑھ لی، میں نے باقی نہیں پڑھ دی، نعوذ باللہ، یہ تصوف کی باتوں میں یہ گڑبڑیں شروع ہو جاتی ہیں۔ نماز آپ پہ فرض ہے، آپ نے پڑھنی ہے، لیکن وہ ایک نماز عشق ہوتی ہے۔ وہ اگر کسی کو کبھی حاصل ہو جائے نا تو آپ کہتے ہیں کہ یار میری ساری زندگی کی نیکیاں ایک طرف اور یہ ایک نماز ایک طرف۔ میں لوگوں کو بھی یہ تلقین کرتا ہوں کہ یار اس سے ایک نماز کو ڈھونڈنے کی کوشش کریں، وہ ملے گی تو قلب اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان ہے، اس کو جب چاہے پلٹ دے۔ عموماً ایسی نمازوں میں کسی رکوع میں کسی سجدے میں آپ کے قلب کی حالت بدل جاتی ہے اور آپ کوانٹم لیپ لیتے ہیں، آپ اس کے بعد وہ گریجول پروگرس کی بجائے ایک دم فیل کرتے ہیں کہ ایک بہت بڑا کوانٹم لیپ ملا ہے اور آپ کہیں سے کہیں پہنچ گئے روحانی طور پر۔